करीबन आध घंटे बाद वाली साहब से मेरी मुलाकात उनके कमरे में हुई। उन्होंने मुझे दस्ती शाबाश दी और अपने साथ बिठाकर दूध पत्ती पिलाई। कुछ देर के लिए बेगम जी भी कमरे में आई। उनके चेहरे से भी खुशी और तारीफ का इजहार होता था। उन्हें देखकर पता नहीं क्यों मुझे लगा कि मैंने जो कुछ किया है उसके पीछे बेगम जी की दी हुई ताकत और तवानाई थी। काफ़ी देर इस अहम वाक़ये के बारे में बात होती रही। सर्दी में इजाफे की वजह से वालिद जी के एक घुटने में दर्द था। इसी वजह से वो मर्दाने में नहीं आ सके थे। मैंने उनसे कहा कि मैं कल उनकी दवा लेकर आऊँगा। वो बोले, तुम सन्यासी को यही ले आना, 1-2 दिन में उसकी खिदमत भी हो जाएगी और वो ठीक से देख भी लेगा। यही तो मसला है वाली जी, वो कहीं जाता नहीं है, बिल्कुल मनमूजी है, इसका तो कोई एक ठिकाना भी नहीं, हर बार उसे ढूंढना पड़ता है। और ये बातें सही थी। बाबा ईसा गले में झूला लटकाए इधर उधर भटकता रहता था। ज़रूरतमंद पूछ पाछ कर उस तक पहुंचते थे। अभी हम बातें ही कर रहे थे कि एक और अच्छी खबर मिली। पता चला कि किला वाला का बंद रास्ता खुल गया है और लोगों की आज़ादाना आमदोरफ्त शुरू हो गई है। सही कहते हैं, जब खौफ व हिरास का भूत टूटता है तो उसके गिरने से दहशत की पूरी इमारत ही मलियामेट हो जाती है। लियाकत काले वाले वाक़ये के बाद हवेली में मेरी अहमियत बढ़ गई। मेरी तनख्वाह में भी इजाफा हुआ। उसके अलावा मुझे कभी कभी उन मशवरों में भी शरीक किया जाने लगा जिनमें हवेली के ख़ास लोग शरीक होते थे। इन ख़ास लोगों में वाली जी का तायाजाद भाई, चौधरी अजीज़, रौनक अली, चाचा अस्करी और मुंशी मंजूर वगैरह शामिल थे। मैंने सबसे बना कर रखी हुई थी, इसलिए मेरी मौजूदगी सबके लिए काबिल कबूल थी। लियाकत काला बिल्कुल दब गया था। उसका पुश्त MPA भी उसके मुखालिफ हो गया था। उसने एक मुलाकात में वाली जी की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। हामिद की पढ़ाई का सिलसिला भी जारी था। मैं रोज़ाना दोपहर के वक़्त तकरीबन 3 घंटे इस काम में सर्फ करता था। हामिद लाड प्यार से बिगड़ा हुआ बच्चा था, अड़ियल घोड़े जैसा, जिस पर गलबा पाने के लिए ख़ास महारत की ज़रूरत होती है। मैंने उसकी दिलचस्पियाँ दरियाफ्त कर ली थी और इन दिलचस्पियों के ज़रिए उस पर कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। हामिद की पढ़ाई के वक़्त अक्सर बेगम जी से भी मुलाकात हो जाती थी। वो अनपढ़ थी, मगर उनकी गुफ्तगू में एक ख़ास किस्म का रख रखाव था। वो हमदर्द भी थी। मुलाजमों से उनका सलूक बड़ा अच्छा था। वो मुलाजमों को अक्सर इस्तेमाल की छोटी मोटी चीज़ें देती रहती थी, लेकिन बख्शिश के अंदाज में नहीं, तोहफे के अंदाज में होती थी। मैंने महसूस किया था कि अपने इर्द गिर्द वालों को तोहफे तोहफ़े देकर वो बड़ी खुशी महसूस करती हैं। ख़ास तौर से त्योहारों और ख़ास मौक़ों पर वो इस मामले में बड़ी सरगर्म नज़र आती थी। मैं हामिद को पढ़ाने जाता तो अक्सर अपने हाथ से बनी हुई कोई चीज़ मेरे खाने के लिए भेज देती या खुद ले आती। वो मुर्ग़ पुलाव बहुत मज़ेदार बनाती थी। एक दिन उन्होंने गाजर का हलवा भेजा जो देसी घी में तरबतर था। उसमें बादाम और उबले हुए देसी अंडे थे। मैं हलवा, काजू का टोस्ट सब से लेकर आ गई। ये आप इतनी तकलीफ़ क्यों करती हैं? तकलीफ़ नहीं, हमदर्दी है, वो मुस्कुराई। हलवा खाकर गरम गरम चाय ना पिए तो अक्सर गला ख़राब हो जाता है। लगता है आप गले की बहुत एहतियात करती हैं, इसलिए आपका गला इतना साफ़ है। क्या मतलब? मैंने झिझकते हुए कहा। परसों तरंजन में आप औरतों में बैठी हुई हीर गा रही थी, आवाज़ यहाँ तक पहुँच रही थी। आप अच्छा गाती हैं। बेगम जी के चेहरे पर रंग सा लहरा गया। यूँ लगा कि लहजे के लिए कोकी का लश्कर भी बढ़ गया। वो ज़रा सा शर्माई, फिर संभल कर बोली, नहीं, वो तो ऐसे ही था जो मुझे खींच कर ले गई थी। इसलिए ले गई थी ना कि आपकी आवाज़ अच्छी है। मैंने सैद के दिल से कहा। अच्छा पियो, ठंडी हो जाएगी। उन्होंने बात बदली और तेज़ी से बाहर चली गई। न जाने क्यों मुझे महसूस हुआ कि मेरी तारीफ बेगम जी को बुरी नहीं लगी, शायद अच्छी लगी है। और ये बेजा तारीफ भी नहीं थी। उनकी आवाज़ वाकई दिलकश थी। इससे पहले मुलाज़िम फ़िरोज़ा ने मुझे बताया था कि बेगम जी बड़ी अच्छी हीर गाती है। परसों उसका सबूत भी मुहैया हो गया था। अभी तरंजन जारी था और उम्मीद थी कि जल्द ही दोबारा ये आवाज़ सुनने को मिलेगी। तरंजन का मतलब होता है औरतों का मिल बैठकर चरखा काटना और गपशप लगाना। गुजरने वाले वक्त के साथ ये खूबसूरत मसरूफियात नपेद हो रही है, लेकिन दूरदराज इलाकों में अभी उनका मुकम्मल खात्मा नहीं हुआ। ख़ास तौर से जिन दिनों का मैं जिक्र कर रहा हूँ, ये मसरूफियात मौजूद थी। तरंजन आमतौर पर सर्दियों की तवील रातों में होता है, जब औरत लिहाफ पेट कर या पीर मट्टी की अंगेठियाँ जलाकर चरहों पर सूत काटती हैं। गीत गाए जाते हैं, अटकेलियाँ होती है, चढ़वे, रेवड़ियाँ और बादामों वाला गुड़ तरंजन की खास सौगातें हैं। लेकिन सर्दियों में कभी कभी खुली हुई धूप में भी चरखे काटे जाते हैं। 3-4 रोज़ बाद ऐसा ही हुआ।
اس سے پہر کو حامد کو پڑھانے گیا تو پتہ چلا کہ لڑکیوں اور جوان ملازماؤں نے صحن میں چرخے رکھے ہوئے ہیں اور سود کاتا جا رہا ہے۔ میں نے حامد کو پڑھانا کیا تھا، میرا دھیان مسلسل ان آوازوں کی طرف لگا رہا جو صحن سے ابھر رہی تھی۔ میرا دل چاہا کہ کم از کم ایک نظر تو صحن میں ڈالوں۔ حامد نے تختی ٹھیک ہی پوچھی تھی، مگر میں نے پیر سے پوچھنے کے لیے صحن میں بھیج دیا۔ وہ چلا گیا تو میں نے ساتھ والے کمرے میں جا کر کھڑکی ذرا سی کھولی اور صحن میں جھانکا۔ 3 عورتوں میں تیزی سے کاٹنے کا مقابلہ ہو رہا تھا۔ ان کے قریب روئی کی کئی پونیاں رکھی تھی اور انہیں جلد از جلد ان پونیوں کو ختم کرنا تھا۔ ان تینوں میں سے ایک بیگم جی تھی۔ چرخے پر ان کا دایاں ہاتھ تیزی سے چل رہا تھا۔ چوڑیاں رنگ برنگ جھلک رہی تھی۔ مشقت سے ان کا چہرہ انار کی طرح سرخ تھا۔ روئی کی پونی کو تکلے سے لگاتی، پھر وہ دھاگا بٹنے کے لیے ہاتھ کو اوپر تک اٹھاتی۔ ان کی اوڑھنی ڈھلک گئی تھی اور جسم نمایاں ہو رہا تھا۔ ایک بڑی عمر کی عورت چلا چلا کر کہہ رہی تھی، بلقیس بس 3 پونیاں رہ گئی ہیں، جلدی کر جلدی کر۔ میں نے ایک جھلک دیکھ کر کھڑکی بند کر دی۔ کچھ دیر بعد زبردست شور ابھرا۔ جیت گئے کی آوازیں بلند ہوئی۔ شاید ایک دوسری عورت جیت گئی تھی۔ جیتنے والیوں نے گدا ڈالنا شروع کر دیا۔ یہ تلیہ بجا کر ناچنے کا ایک انداز ہوتا تھا۔ میں واپس آ کر بیٹھ چکا تھا۔ حامد بھی تختی سخت دھوپ میں ڈال کر لوٹ آیا تھا۔ آتے آتے وہ زردی کی پلیٹ لایا تھا۔ باہر ترنجن کا ہنسی کھیل جاری تھا۔ 5-10 منٹ میں بعد میرے خون میں میٹھا میٹھا رس جا گیا۔ باہر بیگم جی ہیر گا رہی تھی۔ مجھ تک بہت مدھم آواز پہنچ رہی تھی، مگر جتنی پہنچ رہی تھی دل میں اتر رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں مجھے لگا جیسے بیگم جی مجھے سنانے کے لیے گا رہی ہے، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں تھا۔ پھر بھی دل خوش فہم یہی سوچ رہا تھا۔ اسی دوران میں کنکارنے کی آواز آئی اور والی جی ایک ملازم سمیت اندر آ گئے۔ میں نے کھڑے ہو کر سلام کیا۔ مؤدب ملازم نے جلدی سے رنگین پوجے والی کرسی والی جی کے قریب کر دی۔ وہ بیٹھ گئے۔ انہوں نے قیمتی گرم شال لپیٹ رکھی تھی۔ تلے دار کاسہ چمک رہا تھا۔ وہ کچھ دیر تک اپنی جوان بیوی کے گانے کی مدھم آواز سنتے رہے، پھر آواز بند ہو گئی اور وہ میری طرف متوجہ ہو گئے۔ انہوں نے حامد کی پڑھائی وغیرہ کے بارے میں پوچھا، پھر بولے، پچھلے ہفتے پہرہ دار ملازموں میں سے 7-8 بندے کام چھوڑ گئے ہیں۔ یہ ایک ہی پینٹ کے تھے۔ ان کی خالی جگہ پر کرنی ہے۔ اس کے علاوہ میں چاہتا ہوں کہ ڈیرے اور حویلی کے لیے کم از کم 3 درجن بندے اور بھرتی کیے جائیں۔ عسکری کہہ رہا تھا کہ 30-40 گھوڑے بھی اب بالکل تیار ہیں اور ان کو کام میں لایا جا سکتا ہے۔ میرے لیے کوئی حکم ہو تو بتائے جی۔ تمہارے پینٹ سے کچھ جنے یعنی بندے نکلائیں گے؟ کیوں نہیں جی، کچھ نہیں تو 7-8 منڈے تو اپنے برادری میں ہی ہوں گے۔ پینٹ سے بھی 10-15 کا انتظام ہو سکتا ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے، یہ کام کرو تم۔ اگر کسی کے پاس اپنی رائفل اور لائسنس ہو تو یہ اور بھی چنگی بات ہے، اس کو زیادہ تنخواہ دیں گے۔ آپ بے فکر رہیں جی، بندوبست ہو جائے گا۔ لیکن میرا ایک مشورہ ہے، اگر آپ برا نہ مانے تو۔ کہو۔ اس سے پہلے یہ کام چچا عسکری کرتا تھا، بہتر ہے کہ آپ بھی اسے ہی اس کام میں آگے رکھے۔ میرا مطلب ہے وہ کسی طرح محسوس نہ کریں۔ والی جی نے مجھے تعریفی نظروں سے دیکھا اور میرا مدح سمجھتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے، میں اس سے کہوں گا کہ وہ تم سے لڑکوں کی بھرتی کے بارے میں مشورہ کرے، پر یہ کام کرنا تم نے ہی ہے۔ ٹھیک ہے جی، میں پرسوں تک پینٹ چلا جاؤں گا۔ 1-2 دن مجھے وہاں رہنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے کہ تم آج ہی چلے جاؤ، بدھ تک واپس آ جاؤ گے۔ بدھ کو مجھے کوسپور جانا ہے، ایک دوست کے پتر کی شادی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم بھی ساتھ ہی چلو۔ میں؟ ہاں، ذرا گھوم پھر آؤ گے، والی جی نے کہا۔ میری سمجھ میں یہی آیا کہ شاید والی جی مجھے محافظ کی حیثیت سے لے جانا چاہتے ہیں۔ لیاقت کالے والے وکیل کے بعد وہ مجھ پر خاصا اعتماد کرنے لگے تھے، اور میں یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ والی جی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی جو آج کل انہیں گھیرے ہوئے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ لڑکوں کی بھرتی کی بات کر رہے تھے۔ وہ پچھلے قریباً آدھ گھنٹے سے میرے پاس بیٹھے تھے اور میں ایک اور چیز نوٹ کر رہا تھا۔ اپنی گرم شال کے اندر والی جی کا بایاں ہاتھ بے حرکت تھا۔ شاید وہ کوئی چوٹ وغیرہ لگی تھی جسے وہ چھپا رہے تھے۔ والی جی کے ساتھ جانے والی بات سے میرے دل میں کدبد ہوئی۔ وہ شادی پر جانے کی بات کر رہے تھے، امید تھی کہ بیگم جی بھی ساتھ ہوں گی۔ اسی روز چاچا عسکری سے میرا مشورہ ہوا۔ میں نے چاچا عسکری کو ساتھ لیا اور اپنے پینٹ چلا گیا۔ چاچا عسکری تقریباً 48 سال کا تھا۔ 10-15 سال پہلے وہ یقیناً سے زور رہا ہوگا۔
अब भी वो 2-3 बंदों को आसानी से लंबा लिटा सकता था। वो असलहा शनास भी था। घोड़ों, उकाबों और कुत्तों के बारे में उसकी मालूमात वसी थी। उसके साथ बड़ा अच्छा वक्त गुजरा। 2-3 दिन में हमने अपने पेड़ से 1 दर्जन बंदे जगीर की मुलाजमत के लिए चुन लिए। उनमें मेरा करीबी यार तैमूर और एक चचेरा भाई बागू भी था। बहन और बेबे मेरी तरक्की देख कर खुश थी। मेरी माली हालत भी अब कुछ बेहतर थी। मैंने अरफा और बेबे को नए कपड़े सिलवाने के लिए पैसे दिए और घर के खर्चे के लिए भी रकम दी। हम नई भर्ती को लेकर रजवाल वापस पहुंचे तो वाली जी कोसपुर जाने की तैयारी कर रहे थे। वो भर्ती के सिलसिले में मेरी कारकर्दगी से खुश हुए और 500 रुपये नकद इनाम दिया। हवेली में गाड़ी के नाम पर बस एक जीप थी। ये पुराने मॉडल की लैंड रोवर थी। उसका ड्राइवर सोफी असलम ज़्यादातर उसे ठीक ठाक कराने में ही मसरूफ रहता था। वाली जी सफ़र के लिए आमतौर पर घोड़े या तंगा ही इस्तेमाल करते थे, मगर आज ये जीप ज़रा चमकी हुई थी और सफ़र के लिए तैयार नजर आती थी। जीप को स्टार्ट हालत में देखने के लिए रजवाल के बहुत से बच्चे उसके इर्द गिर्द जमा हो चुके थे। सोफी असलम जीप को अंदर बाहर से चेक कर रहा था, जैसे जहाज हो, और सोफी असलम पायलट। मेरे और अस्करी के अलावा 2 अफराद और थे जिन्हें घोड़ों पर सवार जीप के पीछे रहना था। अस्करी के पास राइफल थी, मेरे पास पिस्तौल, जबकि बाकी दोनों अफराद लठियों और छोटे दस्ते की कुल्हाड़ियों से मुसल्लह थे। हम 12 बजे के करीब रवाना हुए। जीप में वाली जी, हामिद, रौनक अली और बेगम जी के अलावा उनकी कोई रिश्तेदार औरत भी थी। उसके अलावा हेड मुलाजमत फिरोज़ा थी, जो हमेशा से ज़्यादा चौकस नज़र आती थी। बेगम जी शाल में लिपटी हुई थी, ताहम अंदाज़ा होता था वो ज़रबर्क लिबास में है। जीप में दाखिल होते वक्त उन्होंने मुझे देखा। निगाहों के टकराव से जैसे एक शोला सा लपक गया। यह बड़ा मज़ेदार सफ़र था। कच्चे पक्के रास्ते, कमाद, मकाई और सरसों के खेत। इन खेतों पर फैली हुई सर्दियों की धूप और हल्की हवा जो जीप की उड़ाती हुई गर्द को हमारी तरफ लाने की बजाय बाएं तरफ धकेल देती थी। मैंने अस्करी के बराबर घोड़ा दौड़ाते हुए पूछा, चाचा, दिन बड़े छोटे हैं, अभी शाम हो जाएगी, हम चांद चांद में कुसपुर पहुंच जाएंगे। हो सकता है, और तुम तो कहते थे रास्ते में किसी चौधरी रमज़ान के घर भी रुकना है। मुझे लगता है अगर हमें वहाँ से निकलने में देर हो गई तो फिर आज रात वहीं रहेंगे, बाकी का पेंडा कल कर लेंगे। हमारे घोड़े किसी जगह जीप के करीब पहुंच जाते तो हामिद खिड़की में से सर निकालता और पुकारता, मास्टर जी। मैंने हाथ हिलाकर उसे जवाब दिया। एक नहर की पुली पर गुजरते हुए उसने मुझे इशारे से करीब बुलाया। मैं घोड़ा बढ़ाकर खिड़की के पास गया तो उसने केलों का एक गुच्छा मेरी तरफ बढ़ा दिया। मास्टर जी, काफ केला, और शौही से बोला। मेरा अंदाजा था कि इस सफ़र में वाली जी को किसी तरह का ख़तरा भी है। जाहिर है कि इलाके में उनके कई सज्जन दुश्मन मौजूद थे। ख़तरा वाकई मौजूद था और ये पेश भी आया, लेकिन ऐसा ख़तरा था जिसके बारे में वाली जी ने सोचा तक नहीं होगा और ना ही हमारे जहनों में था। यह बिल्कुल और तरह का ख़तरा था और बिल्कुल अचानक सामने आया। उसे हादसा भी कहा जा सकता है। रास्ते में एक जगह छोटी नहर के किनारे बड़ा अच्छा मंजर था। कीकर और टाहली के दरख्तों के नीचे दूर तक सरसों के सब्ज और जर्द के बिछे हुए थे। बच्चे गुलेलों के जरिए चिड़िया मारती फिर रहे थे। साइफन में कुछ लोग टिटरे हुए पानी के अंदर जाल से मछलियां पकड़ रहे थे। ज़रा कमर सीधी करने के लिए सब लोग जीप में से निकल आए। हमने घोड़े कुछ फासले पर दरख्तों के नीचे रोक दिए और उनको भी ताज़ा दम होने का मौका दिया। मैं गाहे बगाहे कंकियों से बेगम जी को देख लेता था। यूँ लगता था कि वो इस माहौल से बहुत खुश हैं। उनके अंदर तरंग सी जागी हुई थी। वो गहरे सांस ले रही थी। फिर उन्होंने जूती उतारी और ताजू के साथ नहर के ठंडे पानी में पाँव डबोकर बैठ गई। वाली की मदम आवाज़ हमारे कानों तक पहुंची। वो बीवी को कह रहे थे, ठंड लग जाएगी, वापस आ जाओ। उन्होंने शायद मुस्कुराते हुए सुनी अनसुनी कर दी। दफातन चिल्लाने की जोरदार आवाज़ आई। ये छोटा हामिद था। वो बेगम जी और जीप के दरमियान था। हम बेगम जी से कुछ फासले पर थे। हामिद की चिल्लाने की वजह शहद की मक्खियाँ थी। मेरा दिल धड़क उठा। शरारती हामिद ने मक्खियों के एक बड़े छत्ते में पत्थर दे मारा था। अब मक्खियाँ सनसनाती हुई उस पर झपट रही थी। ये बड़ी मक्खियाँ थी। हामिद ने चिल्लाते हुए जेन पर एक लोट लगाई। बेगम जी ने देखा और उसकी तरफ दौड़ी। उसकी झपट में एक माँ की सारी बेकरारी शामिल थी। हामिद तो दौड़कर जीप में घुस गया, मगर बेगम जी की कमीज कांटेदार जड़ियों में फंस गई। वो घुटनों के बल गिर गई। मक्खियों का हमला खौफनाक था। मेरे साथी घुड़सवार
اضطراری طور پر مخالف سمت میں بھاگے۔ ان میں سے دو نے نہر میں چھلانگیں لگا دی۔ تاجو بھی نہر میں کود گئی۔ مکھیوں کی غار سے بچنے کے لیے جیپ کا دروازہ بند ہو گیا تھا۔ چند سیکنڈ کے لیے بیگم جی جیپ اور نہر کے درمیان بالکل تنہا نظر آئی۔ میں دیوانہ وار آگے بڑھا۔ 15-20 قدم کا فاصلہ طے کرتے کرتے میں نے اپنی گرم موٹی چادر اپنے جسم سے اتار لی تھی۔ میں نے یہ چادر بیگم جی کے اوپر پھینکی اور اس کے بلائی جسم کو ڈھانپ دیا۔ جیپ کی گرد سے بچنے کے لیے ہم نے چہروں پر منڈاسے باندھ رکھے تھے۔ میرا چہرہ تو بچا رہا مگر مکھیاں ٹھک ٹھک کی آواز کے ساتھ میرے ہاتھوں اور سینے سے ٹکرائی۔ یہ بڑا تکلیف دہ ڈنگ ہوتا ہے۔ تاہم اس وقت میرا سارا دھیان ہی بیگم جی کی طرف تھا۔ کانٹے دار خشک جڑیوں نے انہیں پکڑا ہوا تھا۔ میں نے زور لگا کر انہیں اپنی طرف کھینچا۔ ان کی ریشمی قمیص پہلو سے بغل تک پڑتی چلی گئی۔ میں نے انہیں اپنے کلاوے میں لے لیا اور چادر سمیت انہیں جیپ کے اندر پہنچا دیا۔ وہ اپنے پاؤں پر چل کر ہی گر گئی تھی، تاہم ان کا 3/4 وزن میرے بازوں پر تھا۔ والی جی نے مجھے بھی جیپ کے اندر کھینچ لیا۔ چند مکھیاں اندر بھی گھسی۔ انہوں نے 2-4 جگہ ڈنگ بھی چلائے مگر انہیں مار دیا گیا۔ بیگم جی نے اوپر سے چادر ہٹائی۔ ان کا پہلو اوپر تک عریاں نظر آ رہا تھا۔ اپنے زہریلی باز کو چھپانے کے لیے انہوں نے پھر چادر اپنے گرد لپیٹ لی۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ بیگم جی نے حامد کو سر تھاپا ٹٹولا۔ اس نے روتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ فساد کی جڑ تھا، تاہم مجزانہ طور پر اسے 1-2 ڈنگ ہی لگے تھے۔ خوشی اور غصے کے ملے جلے جذبات کے ساتھ بیگم جی نے اسے کئی تمانچے رسید کیے۔ خبیث الو کا پٹھا! ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فیروزہ نے حامد کو کھینچ لیا۔ میرے ہاتھوں اور چھاتی پر ڈنگ لگے تھے۔ والی جی نے پرتشویش لہجے میں کہا، تمہیں تو کافی کاٹا ہے۔ ڈرائیور اسلم جیپ کو چلا کر نہر کے کنارے لے گیا۔ مکھیاں اب منتشر ہو رہی تھی۔ وہ لیلوں سے شکار کرنے والے بچے بھاگ گئے تھے۔ دور سائفن پر مچھلیاں پکڑتے ہوئے دیہاتی بھی خوفزدہ دکھائی دے رہے تھے۔ تاجو تیراک تھی۔ وہ تھوڑی دیر تک پانی میں ڈوب کر بیٹھی ہوئی تھی۔ خطرہ ٹل گیا تو وہ باہر نکل آئی اور بھیگے کپڑوں کے ساتھ بھاگ کر جیپ میں گھس آئی۔ ڈرائیور اسلم نے ایک سیٹ کے نیچے سے لوہے کی ایک بڑی چابی نکالی۔ رونق علی نے کہیں سے ایک پانا ڈھونڈ لیا۔ جہاں جہاں ڈنک لگے تھے وہاں لوہے کے ان اوزاروں کو رگڑا جانے لگا۔ میں جیپ سے باہر نکل آیا۔ عسکری نے کہا، تمہارا گھوڑا کہیں بھاگ گیا ہے۔ واقعی وہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ باقی 2 گھڑ سوار اسے ڈھونڈتے پھر رہے تھے۔ قریباً آدھ گھنٹے کی بھاگ دوڑ کے بعد گھوڑا دستیاب ہوا۔ اسے کافی ڈنک لگے تھے۔ ہم نے چن چن کر یہ ڈنک نکالے۔ اس کی حالت مزید سفر کے قابل نہیں تھی۔ وہ مسلسل اچھل رہا تھا اور بیقراری ظاہر کر رہا تھا۔ آنکھیں سوجن سے بند ہوتی جا رہی تھی۔ میں نے والی جی سے کہا، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں اسے لے کر واپس چلے جاتا ہوں۔ نہیں نہیں، تم ساتھ رہو گے، والی جی نے جلدی سے کہا۔ پھر انہوں نے عسکری کے ایک ساتھی کو ہدایت کی کہ وہ زخمی گھوڑے کو لے کر واپس چلا جائے۔ رونق علی اور تاجو کے سوا تقریباً سبھی کے چہرے محفوظ رہے تھے۔ رونق کی اسی آنکھ کے نیچے ڈنک لگا تھا جو کچھ عرصہ پہلے جھگڑے میں بھی زخمی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھ ایک بار پھر بند ہوتی جا رہی تھی۔ یہ عجیب اتفاق تھا۔ صورتحال کی سنگینی کے باوجود میں دل ہی دل میں مسکرانے لگا۔ ہم قریباً 1 گھنٹے بعد وہاں سے روانہ ہوئے اور رات 8 بجے کے بعد چودھری رمضان کے گاؤں پہنچ سکے۔ چودھری ملک رمضان والی جی کے دوست احباب میں سے تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ والی جی اور بیگم جی یہاں پہلے بھی آتے جاتے رہے ہیں۔ اس کا ثبوت یہ تھا کہ حامد نے یہاں پہنچتے ہی حویلی کے لمبے لمبے برانڈوں میں بھاگ دوڑ شروع کر دی تھی اور اہل خانہ سے گل مل گیا تھا۔ ہمیں حویلی کے رہائشی حصے کے ساتھ ہی واقعی چھوٹے سے مہمان خانے میں ٹھہرایا گیا۔ جانوروں کو چارہ وغیرہ ڈال دیا گیا۔ ہمارے زخموں کی مرہم پٹی کے لیے مقامی حکیم صاحب فوراً پہنچ گئے۔ میری چھاتی اور بازوں پر جگہ جگہ چونا لگایا گیا۔ کھانے کے لیے بھی دوا دی گئی۔ بخار ہو جائے گا مگر پریشان نہیں ہونا، حکیم صاحب نے تسلی دی۔ بخار تو ہو چکا ہے، میں نے کہا۔ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے پیارے، آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ یہ رونق علی کی آواز تھی۔ وہ مجھے آنکھ مرتا ہوا اندر داخل ہو رہا تھا، لیکن نہیں، وہ آنکھ نہیں مر رہا تھا۔ اس کی آنکھ ویسے ہی بند ہو گئی تھی۔ وہ میری تیمارداری کے لیے آیا تھا، لیکن آدھ پون گھنٹے تک اپنی ہی سنا کر چلا گیا۔ میری حوصلہ افزائی کی اس نے صرف ایک بات کی اور وہ یہ کہ والی جی مجھ سے بہت خوش ہیں۔ رات تک مجھے خاصا تیز بخار ہو گیا۔
کچھ کھانے پینے کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ ملک رمضان نے کھانے میں جتنا بھی تکلف کیا تھا سب درے کا درا رہ گیا۔ رات 10 بجے کے قریب والد جی اور بیگم جی ملک رمضان کے ہمراہ میری مزاج پرسی کے لیے آئے۔ والد جی نے کہا اگر تکلیف زیادہ ہے تو تمہیں شہر بھیجنے کا انتظام کر دیتے ہیں۔ نہیں نہیں، میں کل تک ٹھیک ہو جاؤں گا، میں نے جلدی سے کہا۔ مجھے ہرگز قبول نہیں تھا کہ میں اس خوشگوار سفر سے علیحدہ کر دیا جاؤں اپنے گھوڑے کی طرح۔